अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, मैं हूं मोहम्मद हारून। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग ठीक ठाक होंगे और अपने घरों में अपने फैमिलियों के साथ खुशबाश रहें। हम आपको अपने चैनल हारून डेली व्लॉग में वेलकम करते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है कुछ चीज़ें जो कॉस्मेटिक से ताल्लुक़ रखती है उनका रिव्यू करना है। तो आप लोगों को हम दिखाएंगे कि किस तरह उसका प्राइस है और कितना उसकी क्वालिटी है, और वो आज हम आप लोगों को वो दिखाएंगे, उसकी रिव्यू करवाएंगे। वो आप लोग ऑनलाइन भी बाय कर सकते हैं और बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट्स हैं, बहुत ही शानदार है, मतलब अच्छी क्वालिटी वाले और यूज़फुल है, जो आजकल बहुत यूज़ हो रहे हैं। तो व्यूज़ चलते हैं और आप लोगों को उन प्रोडक्ट्स की रिव्यू करवाते हैं। तो लेट्स गो। हमारे साथ एक बॉडी स्प्रे है जिसका नाम है मैक्सी, जो कि आजकल बहुत यूज़ हो रहा है। ये आप लोग देख सकते हैं। तो ये है मैक्सी, एक बॉडी स्प्रे है जिसका फुल नेम है जस्ट कॉल मी मैक्सी। तो आजकल इसका बहुत यूज़ हो रहा है, बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट्स है। और चूँकि आजकल गर्मियों का मौसम चल रहा है, तो पसीने का जो होता है हमारे जिस्म से बहुत ज़्यादा अखराज होता है, जिसकी वजह से स्मेल चेंज हो जाता है। तो उसके लिए ये जो हमारे साथ ये प्रोडक्ट्स है जस्ट कॉल मी मैक्सी, बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही अच्छा चीज़ है। आप लोग भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका प्राइस भी मेरे ख्याल से इतना ज़्यादा नहीं है। इसका प्राइस जस्ट 200 है पाकिस्तानी रुपीज़। तो आप लोग इसको बाय कर सकते हैं, ऑनलाइन भी कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है और बहुत ही यूज़फुल है। आजकल लड़के बहुत यूज़ कर रहे हैं इसको। आप लोग इस प्रोडक्ट को कहीं किसी भी कॉस्मेटिक शॉप से ख़रीद सकते हैं, और अगर आप लोग हमारे इस शॉप से ख़रीदना चाहते हैं तो आप लोगों को लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अच्छा, तो व्यूज़ आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। अगर आप लोग इसको बाय करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप लोग बाय कर सकते हैं। डिलीवरी आप लोगों को फ्री में मिल जाएगी। इसके अलावा अगर हमारे कुछ व्यूवर्स है वो पश्तो में हमारा ये वीडियो देखना चाहते हैं, तो हम कुछ आधी वीडियो जो है ना पश्तो में रिकॉर्ड कर लेंगे। د پښتنو لپاره دا خبره ده چې زمونږ د میکسي چې کوم نوی پروډکټ راغلی دی او ډېر ښکلی او ډېر یوزفل دی، ډېر زیات استعمالیږي نن سبا، چونکې د ګرمۍ موسم دی او خولې د هر سړي نه روانې دي. جون جولای اګست میاشتې دي، نو دا شی ډېر استعمالیږي او ډېر ښکلی پروډکټ دی. زه خپله هم دا استعمالوم. که چېرې تاسو دا اخیستل غواړئ نو بالکل تاسو دا بای کولی شئ. زمونږ ډسکرپشن کې تاسو ته لینک میلاو شي، هلته نه تاسو دا آنلاین بای کولی شئ زمونږ د شاپ نم. او که تاسو دا اخیستل غواړئ نوم ته د دې وګورئ، میکسي د دې نوم دی. تاسو د هر یو کاسمیټک شاپ نه دا اخیستی شئ او انشاءالله تاسو به د دې نه چې کوم دی خوشحال یئ، د دې د کارکردګۍ نه. او زه خپله دا یوز کوم. د دې نه علاوه که تاسو د نورو پروډکټس باره کې څه معلومات یا د څه انفارمیشن تاسو ته پکار وي نو تاسو بالکل په کمنټس کې موږ ته اویلی شئ، موږ به تاسو آګاه کوو. او که تاسو د ویډیو منتظر یو، تاسو وایئ چې بله ویډیو جوړه کړئ په بل پروډکټس باندې، د هغه پروډکټ نوم تاسو په کمنټ کې ولیکئ، موږ په هغې باندې انشاءالله تاسو له ویډیو جوړه کړو. او امید لرم تاسو به دا ویډیو خوښه شي. ویډیو لایک کړئ، شیر کړئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. او زموږ چینل د دې نه علاوه د نور شیانو باره کې د معلومات او انفارمیشن دپاره یو ښه چینل دی، او دا خپلو ملګرو سره سبسکرایب کړئ، شیر کړئ، سبسکرایب کړئ او ویډیو لایک کړئ. د خپل ځان او د خپل د کور والو ډېر خیال ساتئ. الله په امان.